देसी नुस्खे की तरफ से मज़ीद वीडियोस देखने के लिए यहाँ पे चैनल सब्सक्राइब करें और उसके बाद ये बेल का आइकन है, इस पे लाजमी क्लिक करना है और यहाँ पे इसको सेंड मी ऑल नोटिफिकेशन फॉर दिस चैनल क्लिक करके सेव कर लेना है, ताकि मेरी हर आने वाली वीडियोस आपको फौरी तौर पे मौसूल हो और आप फौरी तौर पर देख पाएँ। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू देसी नुस्खे पीके। देसी नुस्खे पीके की जानिब से खुश आमदीद। दोस्तों, कैसे हैं आप? अच्छा दोस्तों, मैं आपको एक बात बता रहा हूँ कि मुझे बहुत सारे जो है ना लोगों ने सवालात की हैं कि यार आप ये बताएं कि इंसान, कुछ लोग ऐसे हैं जो हमसे उम्र से बहुत ज़्यादा हैं, मतलब 5 साल बड़े हैं, 10 साल बड़े हैं, लेकिन वो हमसे यंग नज़र आते हैं। तो इसका क्या क्या मतलब तरीका है कि क्यों वो हम क्यों बूढ़े वक्त से पहले हो गए और वो क्यों हैं? हम सेहत में भी ठीक है उनसे, वो हमसे सेहत में भी कमज़ोर हैं, लेकिन हमसे अच्छे भले और सही नज़र आते हैं, यंग नज़र आते हैं। तो दोस्तों, मैं एक चीज़ बता दूं, आप माइंड ना कीजिएगा। कुछ लोग मुझे कहेंगे कि यार आप ये किस तरह की बात कर रहे हैं, लेकिन ये एक हकीकत है। शौक़ इंसान को बूढ़ा नहीं होने देता, कोई भी शौक़ हो इंसान को कभी बूढ़ा नहीं होने देता। और मेरी एज 38 ईयर है, तो ये टाइटल में मेरी अपनी पिक्चर लगी हुई है, ये भी आज की है, आप ख़ुद अंदाज़ा करेंगे। और वैसे भी मेरा जो है ना तिब्बे यूनान का मैंने डिप्लोमा कर रहा हूँ, मेरा लास्ट ईयर है और मैं पेपर देने वाला हूँ 1-2 मंथ में। तो मैं लाइव प्रोग्राम करूँगा और मेरा अपना नाम पे चैनल भी है कि हकीम अब्दुल शहबाज, ये आप सर्च करेंगे यूट्यूब में आ जाएगा। तो मैंने जब वो चैनल पे वीडियो लास्ट दी तो मुझे लोगों ने सवालात करना शुरू कर दिए। तो मैं आपको भी बता रहा हूँ कि शौक़ इंसान को बूढ़ा नहीं होने देता, कोई भी शौक़ रख लें। तो जो मर्द हजरात औरत की छाती को ज़्यादा तरजीह देते हैं, तकते हैं, उनके हार्मोन्स का लेवल भी फिट रहता है और वो इस शौक़ में, वो कभी कोई भी शौक़ हो, लेकिन इस शौक़ में वो कभी, वैसे तो ज़िंदगी अल्लाह ताला के हाथ में है कि उनका माइंड और उनका दिमाग कभी बूढ़ा नहीं होने देगा उनको। और माशाल्लाह इस तरह के हमने बहुत सारे लोग आजमाए हैं, क्योंकि मेरा बुज़ुर्ग कहता था कि शौक़ इंसान को बूढ़ा नहीं होने देता, कोई भी शौक़ रख ले। तो दोस्तों, ये उसने ये नहीं कहा था कि आप इस तरह औरत की, ये सिर्फ हमारा तजर्बा है। और एक मैंने रिपोर्ट्स में भी पढ़ा था, दी मिरर रिपोर्ट है अमेरिका की, उसमें भी यही आया है। जब हमारा तजर्बा पहले था और उनकी रिपोर्ट देख के हमें पूरा यकीन, क्या हम फिर खुश हो गए कि यार हमारा तजर्बा जो था बिल्कुल फिट था कि जो बंदा औरतों का, अपनी औरत का ज़्यादा शौकीन हो, इसमें दिलचस्पी ज़्यादा रखता हो, तो पहले तो वो कभी मर्दाना पावर में कमज़ोर नहीं होता। दूसरा, वो कभी इस तरह के मसाइल में नहीं घिरता, क्योंकि वो 24 घंटे खुश रहता है या किसी लगन में लगा रहता है, तो वो लगन उसे कभी बूढ़ा नहीं होने देती। तो जो बंदे परेशानी की हालत में रहते हैं, यार ये होगा, एक छोटी सी बात को माइंड में रखते हैं, वो इंसान जल्दी बूढ़े हो जाते हैं और जल्दी असाबी कमज़ोरी का शिकार होते हैं। तो दोस्तों, और मेरे यूरोपियन दोस्तों ने मुझे कॉल्स की हैं कि यार हमें कोई ऐसा टाइमिंग का नुस्खा बताएं। आज मैं अपने दिल से आपको टाइमिंग का नुस्खा बता रहा हूँ, दिल से, जो कि हमारा आजमूदा है। वो आज तक किसी ने, पहले मैंने दो बार ये वीडियो दी है, पहले मैंने ये 2 बार वीडियो दी हुई है, लेकिन लोगों ने शायद इसको बहुत पहले की है, अब नई वीडियो ऊपर आ गई है तो पिछली वीडियो को कौन देखता है। तो दोस्तों, मलेशिया में मेरा दोस्त है, उसने मुझसे मेडिसिन मंगवाई टाइमिंग की। उसने कहा कि बकौल उसके, मुझे वहाँ का नहीं पता, कि वहाँ की औरतों की सुनती करते हैं बचपन में, जैसे कि यहाँ बच्चों की करते हैं, वहाँ लड़कियों की करते हैं, छोटी बच्चियों की। कैंडली उनकी टाइमिंग जो होती है, उनकी लिमिट होती है, औरत डिस्चार्ज होती है 40 मिनट तक। उसने शायद बढ़ा चढ़ा के कहा होगा, शायद 30 मिनट में, 15 मिनट में,
لیکن اس نے مجھے کہا ہے کہ 40 منٹ میں وہ ڈسچارج ہوتی ہے، لیکن میری وہ بیوی ہے، میں شادی کی ہے ملیشیا میں، لیکن مجھ سے وہ مطمئن نہیں ہے، کوئی چیز دیں کہ تاکہ میں اسے مطمئن کر سکوں۔ تو میں پریشان ہو کے میں نے کہا یہ جھوٹ بول رہا ہے۔ پھر ایک اور بندے سے میں نے پھر انفارمیشن لی، اس نے بھی یہی کہا، اس نے کہا کہ 40 منٹ کا اس نے جھوٹ بولا ہے۔ ویسے ہمارے جو ایشین پاکستانی ہیں یا انڈین ہیں، ان سے 3 گنا ان کی لیمٹ زیادہ ہے، بعد میں جا کے ڈسچارج ہوتی ہیں۔ اور کوئی پاکستانی ایک ملیشین عورت کو مطمئن نہیں کر سکتا۔ تو میں نے سوچا یار عورت ہو اور مطمئن نہ ہو، یہ تو کبھی ہو ہی نہیں سکتا۔ ٹھیک ہے، میں نے پھر اس کو میڈیسن ایک بنا کے دی، لیکن میڈیسن تھوڑی سی مشکل ہے، لیکن آپ بنا سکتے ہیں۔ اس میں ہے شنگرف، کشتہ شنگرف 1 ماشا، افیون خالص 1 ماشا، توری کے بیج 6 ماشا، جائفل 1 ماشا، سہاگا بریان 1 ماشا، دودھ برگد 6 تولہ۔ ان سب چیزوں میں سے جتنے یہ وزن ہو جائے، ان کا آدھا اجوائن خراسانی ڈال دیں، اور 1 ماشا تخم میں جوز ماسل یعنی کہ تخم دھتورا، وہ بھی اس میں ڈال کے ان کو کھرل کریں، اچھی طرح کھرل کریں۔ جب دیکھیں گولی باندھنے کے قابل ہو رہا ہے، گولی باندھنے کے قابل ہو رہا ہے، تو اس میں اگر امساک ساتھ چلتے، اگر آپ کی طاقت پوری ہے اور ٹائمنگ نہیں ہے تو پھر یہی چیزیں استعمال کریں۔ اگر ساتھ میں امساک پیدا کرنا چاہتے ہیں کہ ہماری رات کو، کیونکہ 1 گولی کھانے سے 1.25 گھنٹے کی ٹائمنگ ہے، 2 گولیاں کھانے سے پوری رات کی ٹائمنگ ہے، اس کا بندہ خلاص نہیں ہوتا۔ اور یہ آپ نسخہ بنائیں، یہ نمبر ہے میرا، آپ کے سامنے ہے۔ اگر آپ کو فائدہ نہ پہنچے، میں بہت ساری ویڈیو میں آپ مجھے برا بھلا کہہ سکتے ہیں، جو دل کرے آپ میرے چینل سے انسبسکرائب ہو سکتے ہیں اور مجھے لکھ کے دے سکتے ہیں آپ جھوٹے ہو، میں یہ چینل وغیرہ یہ ویڈیو بنانا بھی بند کر دوں گا، کیونکہ مجھے آپ سے کوئی لالچ نہیں ہے، میں صرف اچھی ٹپس دے رہا ہوں۔ اچھا دوستو، ان کو رگڑ کر اچھی طرح، اگر امساک آپ کا پورا ہے، طاقت پوری ہے، پاور پوری ہے، تو پھر یہی چیزیں، اگر نہیں ہے تو اس میں آدھا تولہ ڈال دیں زعفران، 3 رتی ڈال دیں مشک، خالص مشک اس میں ڈال دیں، پھر آپ اس کو بنائیں کھائیں۔ میں نے کہا کہ 1 گولی 1.25 گھنٹے کی ٹائمنگ، 2 گولیاں پوری رات خلاص نہیں ہوں گے، چاہے 10 عورتیں بھی ہوں بھاگ جائیں گی، کیونکہ اس کے کھانے کے بعد، لیکن گولی 1 کھانی ہے۔ اگر 1 گولی سے بھی آپ جو فارغ نہیں ہو رہے تو اس سے آپ تھک رہے ہیں، تو نمک استعمال کریں یا پھر لیمو چاٹ لیں۔ اس کو کھانے کے ایک اور طریقہ میں بتا رہا ہوں، اس کو کھانے کے بعد، مطلب رات کو کھائیں گے، کھانا کھانے کے بعد، اس کے بعد کھٹی یا نمکین چیز کوئی نہیں کھانی، 1 سے 1.5 گھنٹے بعد آپ جمع کریں، پھر حشر دیکھیں کہ ہوتا کیا ہے۔ جتنی بھی بگڑی ہوئی عورت ہو جو مطمئن نہ ہوتی ہو، آپ کو تانے مارتی ہو آپ کی بیوی، یہ گولی کھا کر دیکھیں۔ یہ شارٹ نسخہ ہے، یہ اس کا پراپر کورس نہیں ہے۔ شوقین حضرات لے رہے ہیں، 50 گولیاں لیتے ہیں، 30 لیتے ہیں، 30 بناتے ہیں۔ ویسے زیادہ تر لوگ خود بنا رہے ہیں، لیکن ملیشیا والے کو میں خود یہاں سے بھیجوائی تھی، اور وہ آج پتہ نہیں وہ کیا کچھ گفٹ وغیرہ بھیج رہے ہیں، لیکن میں وہ میری ویڈیو سن رہا ہوگا، میں آپ کو اسے کہہ رہا ہوں کہ اکرام بھائی، وہ ملیشین، آپ میرے لیے کوئی گفٹ نہیں لے کے آنا، بس دعا کرنا ہے۔ تو ضرور میری ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔